बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के ज़रिए। ज़रा काइंडली ये ना ये पंगे करें, मुझे हर चीज़ आपकी बंद वो करनी पड़ेगी। हमें देखिए स्क्रीन के साथ साथ ये मसले मसाइल हो जाते हैं, ज़रा काइंडली प्लीज़, टाइम इस तरह वेस्ट हो जाता है। आज हम आपको बताएंगे कि कोर्स का तारुफ तावुज़, ग्रामर में हम हुआ हुम अंता अना नुकाते तालीम पढ़ेंगे। ये बात मेरी जहन में रखें कि आज का सबक, जब आप ये सबक ख़त्म कर लेंगे तो आपने टोटल 12 अल्फाज, 12 अल्फाज सीखेंगे। टोटल कितने अल्फाज सीखेंगे? 12 अल्फाज सीखेंगे, जो कि कुरान पाक में तकरीबन 7248 बार। अब देखिए, आपने सिर्फ 12 अल्फाज सीखने हैं और कुरान पाक के अंदर वो कितने अल्फाज आप सीख चुके होंगे? 7248 मरतबा अल्फाज आएंगे। देखिए कितनी खुशी की बात है। 12 अल्फाज आपने सिर्फ सीखने हैं, सिर्फ 12 अल्फाज। और वो देखिए कितने ज्यादा आपको कुरान पाक के अंदर अल्फाज जो होंगे वो आप सीख चुके होंगे। ठीक है जी। तो ये आप सबक नंबर 1 के काम पे इंशाल्लाह, जो हमारी ये सेल है, ये बैटरी है, जो कि हमने 78,000 पे पहुंचना है, तो हमारा जो टारगेट है वो तकरीबन 40 से 41,000 के करीब है। ठीक हो गया जी। तो आज देखिए हम 5,000 से ऊपर और 7,000 से तकरीबन दरमियान में 7,248 की बार पे इंशाल्लाह हम पहुंच चुके होंगे। ठीक है जी। अब आपने थोड़ा सा ना मेरे साथ तावन करना है, चैट बॉक्स में आपने लिखनी है ये नमाज का कोर्स जो हम सीखने जा रहे हैं। तो बताएंगे मुझे चैट बॉक्स के अंदर कि हम कितने अल्फाज तकरीबन सीख जाएंगे। ये कल की क्लास भी हुई है, अभी मैंने थोड़ा सा बताया है। डी, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह जी। सिस्टर अर्सला इफ्तिखार, 40,000। ये तकरीबन टोटल अगर एग्जैक्ट अल्फाज है तो 41,111 है जी। माशाल्लाह जी, जबरदस्त जबरदस्त जी, बड़ी खुशी हुई मुझे। अच्छा, इसमें अभी हमने मकासद पढ़े हैं। कितने मकासद हैं? 2, 4, 2, 5, 3, 6, कितने मकासद इस कोर्स में हमारे होंगे? या थोड़ा सा साथ साथ आपको हमने लेके चलना है। 6। जजाकल्ला जी, जबरदस्त। 6 जी। बताएंगे आप इस कोर्स का एक मकसद ये कि आपको ये बताया जाए कि कुरान सीखना जरूरी है, आसान है, मुश्किल है, वक्त लगाना पड़ेगा। वक्त तो लगाने ही लगाने हैं, वो तो जी। माशाल्लाह सब लोग ठीक लिख रहे हैं जी। आसान है, बिल्कुल बिल्कुल आसान है। क्यों? अल्लाह ताला खुद कुरान पाक के अंदर फरमा रहे हैं, वला कद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र। अच्छा, हम इसमें इंशाल्लाह, ये आपने अभी नहीं पढ़ा, टीपीआई और अरबी बोलचाल के जरिए इंशाल्लाह इसको हम ग्रामर को सीखें। ठीक है जी। टीपीआई अभी आज की क्लास में आपको पता चल जाएगा। और आज का लेसन वो इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। आज का लेसन हम स्टार्ट करेंगे तावुज़। ये लफ्ज़ क्या है? तावुज़। कुरान शुरू करने से पहले हम क्या पढ़ते हैं? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए, इसलिए कि पहले हम इसका तर्जुमा सीखेंगे। हमें पता होना चाहिए कि आओ इसका तर्जुमा क्या है। ठीक है जी। इसमें क्या? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु का मैंने क्या? मैं पनाह में आता हूँ। किसकी? बिल्लाहि, अल्लाह की। मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की। मिन का मतलब होता है से, शैतान, शैतान रजीम जो मरदूद है। अब इसको हम वर्ड बाय वर्ड, एक एक लफ्ज की कंस्ट्रक्शन हम देखेंगे, एक एक लफ्ज को हम देखेंगे कि ये कैसे है। आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ। ठीक है, अपनी तरफ इशारा होगा। ये इंशाल्लाह इसके हम इशारे जो बातचीत में कर रहा था, इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। ये एक वर्ड है, एक लफ्ज है, आऊज़ु। इसका जो इशारा होगा कि मैं, यानी कि मैं किस में आता हूँ? पनाह में आता हूँ। ठीक है। ये जो 7 लिखा हुआ है, ये क्या है? ये कुरान पाक में कितनी मरतबा है, ये आपको साथ साथ इंशाल्लाह बताया जाएगा। ठीक है जी, कि ये कुरान पाक के अंदर कितनी मरतबा आया हो।
تاکہ آپ کو تھوڑا سا اس کا یہ بھی ہو کہ جی ہاں جی یہ الفاظ میں نے سیکھ لیا تو قرآن پاک کے اندر اتنی مرتبہ آیا ہوگا. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ جو ورڈ ہے وہ ہے, اچھا اس کے لیے آپ نے سب سے بڑی یہ جو اعوذ باللہ, اس کے ہر کام سے پہلے ہم حفاظت کا خیال رکھنے کی تعلیم ہے, یعنی کہ اللہ کی پناہ میں, یعنی کہ اللہ کی حفاظت میں آئیں گے ہم. ٹھیک ہے, ہم اس کو کیا بولتے ہیں, سیفٹی فرسٹ, بکل اپ, گیٹ پروڈکشن. اب دیکھیں ہم جب گاڑی کہیں پہ چلاتے ہیں, گاڑی چلاتے ہیں تو سب سے پہلے کیا باندھتے ہیں, ہم سیٹ بیلٹ باندھتے ہیں. وہ لہذا بات ہم نہیں باندھتے لیکن باندھنی چاہیے, یہ ہماری سیفٹی کے لیے ہے. اسی طرح جب اعوذ باللہ آپ نے پڑھنا, یہ بھی ہماری سیفٹی کے لیے ہے. اب باللہ یہ ورڈ دیکھیں 2550 مرتبہ قرآن پاک میں ہے. ایک ایک اس کو آپ نے سیکھ لیا, اس کا مطلب سیکھ لیا, یہ دیکھیں 2500. اب اس میں آپ نے تھوڑا سا اور غور کرنا ہے, یہ باللہ میں کتنے, 2 مختلف قسم کے الفاظ ہوں گے, اس کو آپ نے دیکھنا ہے. بی کا مطلب ہے کی, اللہ, اللہ اللہ سب جانتے ہیں اللہ کا مطلب ہے. بی کا مطلب ہے کیا, عربی کے الفاظ میں اس طرح کے 2 الفاظ 3 الفاظ جڑے ہوں گے, ان کے ٹکڑے ہوں گے, ان کو علیحدہ علیحدہ آپ نے میننگس کو انشاءاللہ آپ نے سیکھنا ہے. نیکسٹ کیا ہے, من. اب دیکھیے ایک ورڈ من کے مطلب اور بھی آئیں گے, لیکن ایک آپ نے, یہ حرف ہے, ایک چھوٹا سا آپ اس کو سیکھ رہے ہیں, اور آپ یہ قرآن پاک کے اندر دیکھیں کتنی بار, 3215 بار آیا ہوا یہ. اور ہم ہیں کیا, اردو دان, عربی تقریباً اردو سے ملتی جلتی ہے. اکثر الفاظ آپ کو ایسے ملیں گے وہ اردو میں بھی ہوں گے, جیسے من, یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی الگ بات ہے, آپ کو یاد نہیں ہوگا کہ ہم نے اردو میں کہاں ہوگا, کچھ بتا سکتا ہے کہ کہاں پہ اردو میں مین کا مطلب سے کہاں پہ یہ آ رہا ہوتا ہے کوئی, یعنی بردر اینڈ سسٹر. چیٹ باکس آپ کے لیے, چیٹ باکس, چیٹ باکس میں لکھتے ہیں جب ہمارا کورس, بعد میں انشاءاللہ آپ سے آنسر کوشچن لیں گے. جی, من جانب, بالکل بالکل. جب ہم خط لکھا کرتے تھے, نیچے لکھا کرتے تھے من جانب, کیا جی, جانب سے, فلاں کی جانب سے. ٹھیک ہے, من جانب, جانب سے. جب ہم کسی زمانے میں خط لکھا کرتے تھے, خط آیا جایا کرتے تو نیچے لکھتے تھے من جانب, یعنی کہ جانب سے. ٹھیک ہے, دیکھیں اب یہ اردو کا ورڈ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے. الشیطان, اس میں بھی 2 ہیں, ال اور شیطان. ال کا مطلب ہے کہ ساری کی ساری جنس. اچھا, اس میں عربی میں 2 3 میننگس بھی ہوں گے, وہ انشاءاللہ آپ کو آگے آگے آتے ہیں, ان کی سمجھ آتی جائے گی. الشیطان ساری کی ساری جنس ہیں اس کے اندر. ابلیس ہے, مختلف ناموں سے شیطان کو پکارا لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, ساری جنس ہے. اور اس کی آپ نے ساتھ اس کی جمع بھی ہے, شیطان کی جمع ہے شیاطین. یہ 88 بار یہ الفاظ قرآن پاک کے اندر رپیٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ کیا ہے, الرجیم. اس میں بھی ال اور رجیم, ال یہاں پہ وہ جو کے معنی میں آ رہا ہے. اب ال جو ہے یہ خاص کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, جسے معرفہ ہم بول رہے تھے. یہ 3 کیٹیگریز میں آ رہا تھا, انشاءاللہ یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو ہم بتاتے جائیں گے. اس کا میننگز ہوگا کہ ہم انشاءاللہ آگے آگے چلتے جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ کنسپشن کے حساب سے آپ کو پتہ بھی چلتا جائے گا کہ ال کے 2 یہاں پہ میننگز آئے ہیں. تیسرا خاص کے لیے بھی آ رہا ہے, وہ کہاں پہ یوز ہوگا وہ انشاءاللہ ٹائم کے ساتھ آپ کو پتہ چل جائے گا. رجیم, مردود, دھتکارا ہوا. کون, وہ جو. یہ رجیم کا ورڈ 6 ٹائم قرآن پاک کے اندر آیا ہے. اور رجیم کا معنی کیسے یاد رکھیں گے, کہ رجیم کے معنی کو کس طرح ہم یاد کر سکتے ہیں. تو ہم سوچیں کیا شیطان اللہ کی رحمت کے قریب ہے, کہ نہیں ہے نا قریب, بالکل بھی قریب نہیں. وہ تو مردود ہے, دھتکارا ہوا ہے, اس لیے اس کو رجیم کے معنی یعنی کہ مردود کے ہوں گے. اب اسے دیکھیں, شیطان کون ہے. شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اس نے کروڑوں, میں کہتا ہوں کروڑوں کا خربوں لوگوں کو اس نے بھٹکانے کا تجربہ ہے. اس نے کیا کیا, جنت سے حضرت آدم علیہ السلام کو بھٹکایا. ہم میں سے بھی آدم علیہ السلام سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا. وہ اللہ کے نبی تھے. مزید یہ کہ اس نے اللہ کے سامنے کہا تھا کہ میں جو آپ کے بندے ہیں ان کے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے گویا ہر طرف سے حملہ کریں. یہ ذہن میں رکھیں کہ شیطان آپ پہ حملہ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا تیار ہے. وہ یہ سوچ رہا ہے کہ یہ میرا بندہ اس ٹائم ٹی وی دیکھ رہا ہوتا تھا, یہ اس ٹائم
موبائل پہ لگا ہوتا تھا، یہ جناب فیس بک پہ لگا ہوتا تھا، یہ واٹس ایپ پہ لگا ہوتا تھا، آج یہ بندہ، یہ بندی یہ قرآن پاک کیوں سیکھ رہا ہے؟ اس کو اتنی تکلیف ہے آپ سوچ نہیں سکتے. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا ہے، وہ آپ پہ ہر طرف سے حملہ کرے گا. کبھی آپ کو کوئی کام بتائے گا، کبھی کوئی مصروفیت بتائے گا. جب بھی منڈے ٹیوزڈے پیر منگل آئے گا تو آپ کو کہے گا اچھا فلاں کام بھی ہے، اس ٹائم میں یہ بھی ہے. وہ آپ کو کوشش کرے گا اس سے دور رکھنے کی. کیوں؟ اس کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہوگی. اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے اپنی کلاس میں وہ. اور یہ جو شیطان ہے یہ ہر ٹائم آپ کے ساتھ لگا ہوا ہے، یا ہم مسلسل حملے کرے گا. کہاں میں گھر میں ہوں تب بھی، آفس میں ہوں، بازار میں ہوں، دوستوں میں ہوں، موبائل پر ہوں، اکیلے ہوں. ہم کیا ہے، ہم اس وقت کس میں جنگ کی حالت میں ہیں. ہم نے اس سے لڑنا ہے، شیطان سے لڑنا ہے. ٹھیک ہے، ہم اب کیا ہے، شیطان کو ہم دیکھ بھی نہیں سکتے، مار نہیں سکتے اس کو، نہ اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. کیوں؟ میں نظر ہی نہیں آ رہا. اس کا ایک ہی علاج ہے، سب سے طاقتور علاج ہے کہ ہم نے اعوذ باللہ کہنا. ٹھیک ہے، آگے ہم اس کو دیکھتے ہیں تصور احساس کے ساتھ کس طرح ہم نے اس کو پڑھنا ہے، کس طرح ہم نے احساس کرنا ہے. شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی، وہ دھتکارا گیا، یعنی اللہ کی رحمت سے کیا ہوا، دور ہوا. وہ رجیم چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آئیں. ہم نے اس کی باتوں میں نہیں آنا. اس کا کام ہے ہمیں جہنم میں لے کے جانا، اور ہمارا کام ہے ہم نے جنت میں جانا ہے، جہنم سے دور ہونا ہے. ٹھیک ہے، اب ہماری کیا ہے، اس کے ساتھ جنگ ہے، مسلسل جنگ ہے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، سیفٹی فرسٹ. اس سے بچنا ہے آپ نے. جب آپ اس سے بچیں گے، قرآن پاک پڑھیں گے، نماز پڑھیں گے، تو انشاءاللہ یہ آپ کے قریب ہی نہیں آئے گی. یہ ہمارا تھوڑا سا وہ تھا. اب آپ نے جو بھی لیسن انشاءاللہ پڑھیں گے، جو بھی اس کو پڑھیں گے، تو اس کے اندر ہی آپ کو ایک سلائڈ اس طرح کی نظر آئے گی کہ اب آپ نے پڑھ لیا ہے. اس کو مزید آپ نے کیا کرنا ہے، مطالعہ کے بعد ہم اس کو کہتے ہیں، آپ نے تصور احساس، یہ جو آپ نے سمجھا ہے اس کو اپنے تصور میں لے کے آنا ہے، اپنے احساسات کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے. کیسے؟ ٹھیک ہے جی، اس کو کیا کرنا ہم نے، تصور سے. اس کے لیے آپ خود کو کیا کریں گے، غیر محفوظ کریں نا. آپ نے کیونکہ یہ والا سبق پڑھا تو اس کو آپ تصور میں لے کے ہیں کہ ہم اس وقت کیا ہے، غیر محفوظ ہیں. اب آپ پہ کیا ہے، شیطان حملے میں، شیطان کے حملے آپ پہ ہیں، آپ شیطان کے حملوں میں گرے ہوئے. یا آپ اپنا تھوڑا سا صبر کریں، تھوڑا سا سوچیں. ٹھیک ہے، تو اب آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان اوپر عرش پر ہے، مگر ہمارے بہت قریب ہے. وہ یہ بھی جانتا ہے کہ ہم اس وقت کیا سوچ رہے ہیں، ہمارے ذہن میں کیا ہے. وہ کہتے ہیں نا ہماری شارک سے بھی اللہ تعالیٰ قریب ہے. اس لیے تعوذ کو اس تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیے کہ میرا اللہ سن رہا ہے اور اس کا جواب بھی دے رہا ہے. یہ ہے تصور. آپ نے تصور کرنا ہے، سوچنا ہے. ٹھیک ہے، جو بھی آپ سبق پڑھیں گے اس کو آپ نے اس تصور کے ساتھ سوچنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری بات کو سن رہے ہیں، میری بات کا وہ جواب بھی دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس تصور احساس کے ساتھ پھر آپ نے کیا کرنی ہے، دعا کرنی ہے. اب دعا ویسے ہی پڑھ دعا کر لیتے ہیں بس. دعا کی، ٹھیک ہے جی، کیا مانگ رہے ہیں ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، لیکن دعا کیا ہے، بھیک. اللہ سے آپ نے بھیک مانگنی ہے، بھیک کے انداز میں مانگے، گڑ گڑائیں، روئیں. یہ ایسے ہی نہیں بس ٹھیک ہے جی دعا کر لی ٹھیک ہو گئی. آپ نے کیا جی بھیک کے انداز میں اللہ سے دعا کرنی. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا محاسبہ کرنا ہے، اپنا احتساب کرنا ہے. کیا احتساب کرنا ہے کہ آج میں کتنی بار شیطان کے پھندے میں آیا. کیوں آیا؟ خراب دوستوں کی وجہ سے، اس موبائل کی وجہ سے، انٹرنیٹ کے خراب استعمال کی وجہ سے. آپ نے چیک کرنا ہے. اب دیکھیں ہر چیز بری نہیں، موبائل لیپ ٹاپ پورا نہیں. آپ اس وقت لیپ ٹاپ پہ، موبائل پہ یہ کلاس لے رہے ہیں، دیکھیں کتنا اچھا کام کر رہے ہیں. تو کسی بھی چیز کا یوز
آپ کے ہاتھ میں، آپ اس کا یوز کس طریقے سے کرتے ہیں وہ آپ کا احتساب ہے. جب آپ اس طرح کر رہے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ نے کرنی ہے پلاننگ. پلان بنانا ہے کیا کرنا ہے کہ میں صحیح دوستوں کے ساتھ بری چیزوں سے دور، وقت کا میں صحیح استعمال کروں گا. جیسے میں نے بتایا موبائل، آپ اس پہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، گانے سن سکتے ہیں، بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کا اچھا استعمال قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور چیزیں اچھی دیکھنے کے لیے آپ اس کا یوز کر سکتے ہیں. پھر آپ نے نیکسٹ کیا کرنا ہے؟ تبلیغ کرنی. جو کچھ آپ نے سیکھا ہے دوسروں کو بتانا ہے. اب آپ نے شیطان کے حملے کے بارے میں دوسروں کو بتانا ہے کہ اس سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں. یہ جو دائرہ ہے، یہ جو سرکل ہے، یہ ہر سلائیڈ میں آئے گا. تو آپ نے اس غور و فکر کے ساتھ، تصور کے ساتھ دعا بھی کرنی ہے، احتساب بھی اپنا کرنے ہیں، اور اس کے بعد اس پہ پلاننگ کرنی ہے کہ میں انشاءاللہ اس سے بچوں گا. اور پھر جب آپ اس کو سیکھ جائیں گے، ہو جائے گا، تو آپ نے اس کو لوگوں کو بتانا ہے. ٹھیک ہے، لوگوں کو اس کی تبلیغ کرنی ہے. لیکن اگر مجھے کچھ پتا ہے تو آپ کسی کو بتا دیں گے تو اس کا فائدہ ہو جائے گا. ورنہ ہو سکتا ہے وہ بھی بیچارہ کسی رگڑے میں آ کے پھر جا کے وہ سیکھ کے پھر لوگوں کو بتانا شروع کر دیجیے. تو اس کے ساتھ ہم کیا لیں گے؟ اسباق، کہ ہم نے اس سے کیا لرن کیا، کیا سیکھا. تصور احساس کے ساتھ ہم نے سارا دیکھ لیا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ شیطان کے ساتھ اس جنگ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہوئے پہلی چیز اپنی حفاظت کا خیال رکھنا. کیا کرنا ہے؟ سیفٹی فرسٹ. جب بھی کوئی برا کام ہونے لگے تو اعوذ باللہ پڑھ لیں. جب بھی کوئی کام کریں اس میں اعوذ باللہ پڑھیں، اس نیت کے ساتھ، اس سوچ کے ساتھ کہ میں اللہ کی پناہ میں آ چکا ہوں، میں اللہ کی پناہ میں آ چکی ہوں. یہ نہیں ہے بس اوپر سے پتہ بھی نہیں پڑھا یا نہیں پڑھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس طرح اپنے آپ نے صبر کر لینا ہے کہ میں کیا ہوں؟ اللہ کی پناہ میں آ چکا ہوں. تو کامیاب انسان، ہم جو تعوذ یہ جو پڑھا ہے اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس میں ہم نے ٹوٹل 12 عادات سیکھی. کتنے عادات سیکھیں گے؟ 12 عادات، 12 ہیبٹس سیکھیں گے، اور اس کو آپ نے یاد بھی رکھنا ہے اور اپنے پہ امپلیمنٹ بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. تو سب سے پہلی عادت آج ہم نے کیا سیکھی ہے؟ سیفٹی فرسٹ. جب بھی آپ نے کوئی کام کرنا ہے وہ آپ نے اللہ کی پناہ میں آنا ہے. میں کس کی؟ اللہ کی پناہ میں. کس سے؟ شیطان سے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے یقین کر لینا ہے کہ جب میں نے یہ پڑھ لیا ہے تو یہ تصور، دعا اور احساس کے ساتھ کہ ہم پریکٹس کر لیتے ہیں تو آپ کے ذہن میں آ جانا چاہیے کہ میں اللہ کی پناہ میں آ چکا ہوں. اب میں پڑھتا ہوں، آپ میرے ساتھ پڑھیں اس دعا اور تصور کے ساتھ کہ ہم اللہ کی پناہ میں آ چکے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے جو مردود ہے. علم، بتائیے، اکتبو، بے شک لکھ لیجیے. آپ نے دوسروں کو بتانا ہے، دوسروں کو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سکھانا ہے. تو یہ اس طریقے سے ہمارا کیا ہوگا؟ تھوڑا سا لیکچر یہ چلے گا. اب ماشاءاللہ کوشش میں نے پوری کی ہے، بھرپور کوشش کی ہے کہ تحمل کے ساتھ آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاؤں، سمجھاؤں. اب مجھے تھوڑا سا آپ کا یہ دیکھیں، ابھی ہم نے پڑھا ہے، کوئی وہ نہیں ہے، تو آپ اس کا مجھے آنسر دیں. ترجمہ کیجیے اعوذ. یا اگر یہاں پہ لکھا ہوگا نا زیادہ میننگ تو پھر زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ دیکھیں اس کے برابر 2 ہے. میں پناہ میں آتا ہوں، میں پناہ مانگوں گا. ٹھیک ہوگا، چلیں. لکھا نہیں اس میں الرجیم. کیا جی؟ میں پناہ میں آتا ہوں شیطان دھتکارا وکیل. ماشاءاللہ جی، آپ لوگ بہترین آپشن لکھ لیں گے، تو اے بی سی لکھ دیں گے تو ماشاءاللہ. ہم اتنی سپیڈ سے لکھ رہے ہیں آپ لوگ کہ میرے پاس نام پڑھنے مشکل ہو رہے ہیں. جزاک اللہ جی، بہترین جی، سب کو سمجھ آ گئی. اب مجھے خوشی اس لیے ہو رہی ہے کہ میں نے پڑھایا آپ کو، آپ ماشاءاللہ اچھے طریقے سے کر گئی. ٹھیک ہوگا جی. جی، من کے معنی طرف پر سے پاس. ماشاءاللہ. اب دل تو میرا کرتا ہے نام پڑھو، نام ہی اتنی سپیڈ سے ماشاءاللہ چل رہے ہوتے ہیں.
जी गुड जी, जज़ाकल्लाह जी। सब अभी तक एक भी आंसर गलत नहीं है। ये एक वी कहाँ से, वी सी साथ लिखा गया, चलें गुड हो गया जी। जी आऊज़ु बिल्लाहि से जो हमने आदत सीखी है, निशानदेही करनी है इसमें से। शुक्रगुजारी, अपनी हिफाजत का ख्याल, हिफाजत, इनमें से कोई नहीं। लेकिन ये तो मेरा ख्याल है, मुझे लग रहा है कि ज्यादा लोगों का गलत हो रहा है। हिफाजत है। चलें कोई बात नहीं। हमारा बदतरीन दुश्मन कौन है? शैतान, हमारा नफ्स, काफर लोग। जज़ाकल्लाह जी, शैतान। ठीक हो गया जी, जबरदस्त हो गया जी। अब हमारा देखिए आज का जो लेसन था कुरान पाक के रेफरेंस से, वो हमने कर लिया है। इस तरीके से इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, आपको समझाएंगे, पढ़ाएंगे। इसमें मेरा ख्याल तो कोई मुश्किल नहीं थी। ठीक है जी, हर आयत या जिक्र को हम इसी तरह से इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ठीक है जी, अब यहाँ से हम लेंगे चंद सेकंड्स की ब्रेक। तो जो अभी अभी मैंने पढ़ाया है, अभी जो ये जो आपने पढ़ा है, इसके मुतालिक अगर कोई आपका क्वेश्चन है तो आप हैंड रेज करें। एक या दो क्वेश्चन लेंगे, फिर हम इंशाल्लाह एंड में आपसे सारे क्वेश्चन जितने मर्जी टाइम आपका है, कोई एक आधा सवाल हम ले लेते हैं, किसी का है तो हैंड रेज कर लें, वरना फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। कोई यानी ब्रदर सिस्टर हैंड रेज करें। हैंड रेज का मोर के अंदर ऑप्शन जाएंगे तो वहाँ पे हैंड रेज है। दूसरा मैं बता दूं कि कल हमारी क्लास वेबिनार पे थी, आज हम जूम पे आ गए क्योंकि लोगों को मुश्किल आ रही थी। जी सिस्टर अतिया सदीक, आप अनम्यूट कर सकती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सिस्टर अतिया, एनी क्वेश्चन? नो सर। फिर हैंड रेज मेरी बहन को कर लिया। जी ये दूसरे हैं, किधर गए? ब्रदर थे, ब्रदर लोअर हैंड कर गए। किसी का कोई और किसी का क्वेश्चन है इस रेफरेंस से जो अभी हमने पढ़ा है तो उसको इंशाल्लाह हम गाइड करेंगे। एनी ब्रदर एंड सिस्टर्स हैंड रेज कर सकते हैं, वरना फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। जी बहरहाल किसी का कोई सवाल नहीं है। चलें जी, इंशाल्लाह हम फिर आगे नेक्स्ट मूव कर लेते हैं। जी आगे जो हम इंशाल्लाह जो सेकंड पोर्शन हमारा हुआ करेगा, सर या चलिए बाद में क्वेश्चन कर लीजिएगा। सर्टिफिकेट जो लेना चाहते हैं उनको फॉर्म कैसे फिल करेंगे क्या सर आपका? अच्छा शुरू में मैंने इंट्रोडक्शन करवा दी, मैंने आज दोबारा क्लास लिया, जो कल क्लास हुई थी तो दोबारा मैंने आज क्लास ली थी। चलें कोई बात नहीं है जी, इंट्रोडक्शन करवा। अच्छा वो पहले पोर्शन हमने जो पढ़ा था उसको हम पार्ट ए कहते हैं, इसको हम पार्ट बी कहेंगे। लेसन हमारा फर्स्ट है, फर्स्ट ए हम पढ़ चुके हैं। बी बी पार्ट के अंदर हम इंशाल्लाह ग्रामर बेहतरीन आसान तरीके से आपको पढ़ाने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल इजी। ठीक है जी, बिल्कुल आसान, कोई परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह आपको। ठीक है जी। जी आप इसके भी आंसर दें मुझे। कल जो वीडियो भेजी थी इसको कोशिश किया करें, वीडियो के साथ साथ आप देख लिया करें। आज जो कायदे हैं ग्रामर है उसके अंदर हम पढ़ेंगे हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, मन, हल, नाम और खैर। अब जो टिपिकल हम इसकी ग्रामर की अगर बात करें, ठीक है, तो उसके अंदर क्या है, जैसा कि वन ए में हमने बताया था कि हम आपको अरबी कवायद से नहीं शुरू करेंगे।
اگرچہ الحمدللہ قواعد ہم کو بھی معلوم ہیں. جیسے دیکھیں یومنونا، اب ورڈ تو یہ ہے کہ اس کا شاید آپ ویسے میننگ یاد کر لیں تو شاید بہتر ہوتا. اب اگر اس قواعد کی روح سے یاد کریں تو شاید میں بھی کوئی بھی نہیں یاد کر سکتا. کیا جی؟ یہ غائب ہے، یہ جمع ہے، یہ مذکر معمول، باب فعل، فعل، فعل مضارع، مرفوع، مضموم. یہ دیکھیں اتنی چیزیں آپ یاد نہیں کر سکتے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے عام انسان میں کیا جی عربی سے ڈر بیٹھ جائے، اس کے دل میں کیا خوف پیدا ہو جائے گا کہ یار یہ یومینو میں یہ کیا چیز ہے، کیا بلا ہے. یہ میں ایک ورڈ کی میننگز آپ کو اس کی بتایا آپ کو. اس طرح ہر اس کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ یہ بہت مشکل ہو جائے گی. اگر اس طریقے سے ہم کس طریقے سے سکھائیں گے، جس طرح بچے سیکھتے ہیں. میں نے کل بھی بات کی تھی کہ جس طرح بچہ سیکھتا ہے، کیا بچے کو اردو والے اردو دان بچے کو اس کو گرامر پڑھائی جاتی ہے؟ نہیں نہ پڑھائی جاتی. بچہ سندھی ہے تو سندھی بولتا ہے، اردو ہے تو اردو بولتا ہے، پنجابی ہے پنجابی بولتا ہے، بلوچی ہے تو بلوچی بولتا ہے. اس کو کوئی گرامر نہیں سکھائی جاتی. پشتون کا بچہ بہترین قسم کی پشتو بولتا ہے، انگریز کا بچہ بہترین قسم کی انگریزی بولتا ہے، جرمن کا بچہ بہترین قسم کی جرمن بولتا ہے، عربی کا بچہ بہترین قسم کی عربی بولتا ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو اس طریقے سے سکھائیں گے، آپ کے اندر ڈر خوف کسی قسم کا نہیں آئے گا. ٹھیک ہے کیا جی؟ اب ٹی پی آئی. ٹی پی آئی کیا ہے؟ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. یہ بات ہو چکی ہے، ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. ٹھیک ہے. اب اس کے اندر ہوتا کیا ہے؟ اس میں جو ہمارا پورا وجود ہے، پورے کی پوری باڈی ہے، اس کو ہم یوز کرتے ہیں. کیسے یوز کرتے ہیں؟ ہمارے کان، ہماری آنکھ، ہمارا دماغ، ہماری آواز، ہاتھ، دل، اور یہ دو ساتھیوں کے ساتھ مل کے اس کو ہم بولتے ہیں ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. ٹھیک ہو گیا جی؟ اس میں کیا ہوتا ہے؟ یہ دیکھیں سارے وجود کا ہم یوز کرتے ہیں. ہم نے سب سے پہلے کیا کرنا ہوتا ہے؟ سننا ہوتا ہے کان سے، پھر ہم نے دیکھنا ہوتا ہے، پھر سوچنا ہوتا ہے، پھر بولنا ہوتا ہے، پھر لوگوں کو بتانا ہوتا ہے، پھر دل سے کرنا ہوتا ہے. یہ نہیں اوپر اوپر سے کر، پھر ساروں کے ساتھ مل کے کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی؟ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے ٹی پی آئی. یہ کیا ہے؟ ٹی پی آئی. اب گرامر کو ہم ٹی پی آئی کے ساتھ کریں گے یا آپ نے لوگوں کو ہی بتانا ہے، دکھانا ہے؟ اس میں سب سے ہم پہلے کیا کرتے ہیں؟ سننے. آپ نے کانوں سے ہم کیا کہیں گے؟ سنیے. میرے ساتھ پڑھیں، آپ جہاں جہاں بیٹھے ہوئے، آپ کی آواز مجھے نہیں آئے گی لیکن آپ جہاں بیٹھے ہوئے اس کو ایک دفعہ ریوائز کیجیے، بلکہ 3 دفعہ ہم کرتے ہیں. سننا آپ نے، سنیے، دیکھیے، سوچیے، اشارے بھی کرنے آپ نے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. پھر ایک دفعہ کرتے ہیں. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. آپ نے دونوں ہاتھوں کو خالی رکھ رہے ہیں. جہاں میری بہن، جہاں میرا بھائی بیٹھے ہوئے آپ یہ اشارے لازمی کریں. یہ مت سوچیں کہ کوئی دیکھ رہا ہے، کوئی یہ کرے گا. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کو گرامر نہیں آئے گی، آپ نہیں سیکھ سکیں گے. یہ میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا جی؟ یہ لازمی آپ نے کرنا ہے. اچھا، اب یہ چیز کو بول کے بتا دے گا، ہینڈ ریز کریں تاکہ وہ کوئی بردر اینڈ سسٹر اس کو ایک دفعہ کروا دیں. اس میں آپ پارٹیسپیٹ کریں. جی ہینڈ ریز کریں. جی سائرہ فیاض، آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں، اس کو کروا دیں. سب سے پہلے سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے. جزاک اللہ سسٹر. یہ سسٹر ہے ہماری سائمہ شفیق، آپ بھی کروا دیں ایک دفعہ. سسٹر سائمہ شفیق. اوکے. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جی جزاک اللہ. سسٹر ناتیہ اشرف. جی میری بہن. سسٹر نادیہ، آواز نہیں آ رہی آپ کو میری بہن؟ بولیے. سسٹر نادیہ اشرف آپ انمیوٹ ہیں، بولیں گی تو آواز آئے گی.
چلیں محمد انیس آپ کروا دیں ذرا لاؤڈلی. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی، جزاک اللہ جی. بہت سے ہینڈ ریز ہو گئے ہیں لیکن تھوڑی سی مجبوری ہے ہماری، ہم آگے چلیں گے اور باقی بھی آپ سے انشاءاللہ چیزیں ریوائز کروائیں گے. ٹھیک ہے جی. اب ٹی پی آئی کا استعمال جو ہے اس کو آپ نے کوئی مذاق نہیں سمجھنا کہ جی کوئی دیکھے گا مجھے یہ کیا اشارے کر رہا ہے، نہیں، یہ پورا ایک سسٹم ہے، یہ جدید ٹیکنالوجی ہے. ابھی سے اور پھر میوٹ کر دینا میں. جی میوٹ کر لیں پلیز، پلیز کائنڈلی میوٹ کر لیا کریں. آپ کو دوبارہ انشاءاللہ پرمیشن دیں گے اب، اور 1-2 کلاسوں کے بعد انشاءاللہ آپ کو اوپن کر دیا کریں. آپ بس بات کریں میوٹ کر دیا کریں. جی بردر میوٹ کر لیں اپنے آپ کو. چلیں میں نے کر دیا. اچھا ٹھیک ہے جی. یہ پورے کا پورا سسٹم ہے. ابھی سے اس کی پریکٹس کرنی ہے تاکہ بعد میں آسانی ہو. آپ کو 20,000 بار آنے والے الفاظ آپ نے سیکھنے. یہ مت کہنا ہے کہ بعد میں سیکھ لوں گا، یہ نہیں سوچنا کہ جی چلو میں بعد میں اشارے کر لوں گا. یہ اگر آپ ساتھ ساتھ کرتے جائیں گے، سیکھتے جائیں گے، بہتر ہوتا جائے گا. ادروائز یہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی. تو اس کی کیا کرنی ہے آپ نے، ساتھ ساتھ آپ نے پریکٹس کرنی ہے، اشارے ضرور کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب میں یہاں پہ ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں. وہ کیا ہے جی، اب بھی آپ موبائل یوز کرتے ہیں آپ لوگ. اب موبائل پہ بات کر رہے ہیں، کوئی آپ کا دوست، کوئی آپ کا رشتہ دار وہ کہیں پہ آ جاتا ہے اور آپ سے پوچھتا ہے میں نے گھر آنا ہے تو مجھے آپ بتائیں. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اچھا آپ کہاں پہ کھڑے ہیں؟ جی میں فلاں جگہ پہ کھڑا ہوں. اچھا وہاں سے دائیں ہو جائیں، وہاں سے بائیں ہو جائیں، سیدھا آئیں، وہاں سے سیدھا آئیں. اشارہ آئے گا تو پھر وہاں سے لیفٹ ہو جائیں، رائٹ ہو جائیں، لیفٹ ہو جائیں. اب آپ وہ بندہ دیکھ نہیں رہا آپ کے اشارے. اب بات موبائل پہ کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، آپ کی آواز جا رہی ہے لیکن آپ کے ہاتھ کے اشارے اس کو نظر نہیں آ رہے. لیکن آپ کا جو مائنڈ ہے وہ ایسا کر رہا ہے. کیوں؟ آپ کو بوجھ نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے کہ جی لیفٹ ہونا ہے، اشارہ کدھر ہوگا، رائٹ ہونا ہے، کدھر ہونا ہے، سیدھا جانا ہے، پھر یوں ہونا ہے، پھر یوں ہونا ہے. آپ کا مائنڈ اس جگہ پہ پہنچ رہا ہے. جی آپ وہاں سے بندہ یوں آئے گا، پھر ادھر کو ٹرن کرے گا. تو یہ جو دماغ ہے اس پہ کم سے کم یہ سکھانے کے لیے بہترین ہے. اگر آپ یہ یوز نہیں کرتے تو آپ کو مائنڈ پہ زیادہ سے زیادہ بوجھ آپ کے پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن سادہ اور مؤثر طریقہ ہے. عربی زبان کے سیغوں کے لیے بہترین، آسان اشارے آسانی کے لیے ہیں. سارے دماغ کا آپ کا استعمال ہوگا. شیطان کو آپ نے بیچ میں نہیں آنے دینا. شیطان سے آپ نے بچنا ہے. جس دن آپ شیطان سے بچے رہے انشاءاللہ کلاس بھی آپ کی اٹینڈ ہوگی، یاد بھی آپ کو اچھا ہوگا. اب میں پڑھا رہا ہوں، آدھے بندے سوئے ہوتے ہیں. کیوں؟ کہ ان کو شیطان نے وہ کیا ہوتا ہے پوری توجہ. ٹھیک ہے. اسی لیے ہم نے بیچ بیچ میں سوال دیے ہوئے تاکہ آپ کو تھوڑا سا ہم جگا سکیں کہ جی ہم نے کیا پڑھا ہے. اگر آپ غور سے کرتے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو آگے چلتا جائے گا. ٹی پی آئی کے سانے کے لیے 200 الفاظ کی سے پلس موجود ہے، مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہیں سے سیکھ لیں. اگر آپ کو عربی آتی ہے تب بھی اس نئی ٹیکنالوجی کو سیکھیں. بہت سے لوگ ہوں گے ان کو سارا کچھ آتا ہوگا، لیکن یہ نئی جدید ٹیکنالوجی، نئی جدید پریکٹس یہ سیکھنے کے لیے بہترین ہے. ساری زندگی آپ نہیں بھولیں گے. اگر آپ نے اشارے نہ کیے تو آپ بھول جائیں گے. جیسے ہی آپ کو کوئی ورڈ آئے گا آپ کا ہاتھ کا اشارہ جائے گا تو آپ بہترین ہو جائیں گے. اب جیسے یومنون کتنی چیزیں لکھی ہوئی تھی، میں صرف ایک اشارہ، یہ اشارہ یومنون کا، یہ والا اشارہ، یا بھی انشاءاللہ ہم کچھ اشارے سیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ کیا ہے جی. یہ جمع بھی ہے، یہ حاضر بھی ہے، یہ مضارع بھی ہے، یہ کیا کہتے ہیں مجہول ہے. ٹھیک ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں اس ایک اشارے کی وجہ سے آپ کو آ جائیں گی. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ میں آپ کو تھوڑی سی توجہ، اگر آپ یہ گرامر یہ سیکھ لیتے ہیں ٹی پی آئی کے ذریعے 18,500 الفاظ آپ کو آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ تھوڑی سی گرامر. اب اس کے اندر دیکھیں 1 2 3 4 ٹوٹل 4. پہلے میں کیا ہوا، ہم ہیا انت انا انتم نحن، ظاہر ہے اسی سے ملتی جو تو ہم کا، ہم ہا کا یہ کمنا. ٹھیک ہے. یہ ضمائر آگے یہ ہمارے حروف ہیں. لا من
अन मा बी फी अला इंदा, ये इसमें इशारा है। हाजा हुलाई ज़ालिका उलाइका, हाज़िही ये फेल है, चौथा हमारा फेल है। ठीक है, ये पहले को हम अस्मा कह रहे होते हैं, ये इसमें इशारा हो रहे होते हैं, ये फेल है और ये हरूफ है। ली मानन तरह, देखिए कितना आसान, ये टोटल, ये देखिए ये कुछ भी नहीं है इंशाल्लाह। ये देखिए आपको ये इतने से अल्फाज आपने सीखने और 18,500 मरतबा कुरान पाक के अंदर आ रहे होंगे। ये अगर आप इनको टोटल करें तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है ये। ठीक है, तो इनको आपने क्या करना है, आपने इंशाल्लाह इसको इशारों के साथ सीखना है। ठीक है, कुरान के 200 अफ़ाल आपने सीखने, 20 अज़मायर और हरूफ वगैरह मिलाकर कुल 30,000 से ज्यादा, यानी कि 40% से ज्यादा ये कुरान पाक के अंदर अल्फाज आ रहे होंगे। कुरानी अल्फाज समझाते वक्त बहुत ज्यादा आसान है। एक इशारा, मैंने आपको बताया था, एक इशारा पांच बातें आपको बता रहा हूँ। जैसे देखिए तुरजाऊन, ठीक है, ये क्या है, ये हाजिर है, जो सामने आपके बैठा हुआ है वो है। क्या है, जमा है, ये मुज़क्कर है, ये मुदारे है, ये मजहूल है। ये मैंने शायद पहले वो बताया था आपको, इसका सिर्फ ये इशारा ये। ठीक है, ये मजहूल की वजह से, वरना तो शायद हम ये भी कर दें ये वाला थोड़ा सा ऊपर, तो ये कंप्लीट आपको कर जाता है। ठीक है, और आज हम ये 6 अल्फाज जो मैंने कल भी थोड़ा सा बताए थे, ये हमने टोटल सीखने हैं। और ये कुरान पाक के अंदर कितनी मरतबा आ रहे हैं, तकरीबन 1300 बार, 1295, तकरीबन 1300, टोटल 6 अल्फाज हैं। और ये देखिए कितनी बड़ी बात है। ठीक, अब इसको मैं बताता हूँ आपको, फिर आप इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। आपने इसको ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करना है, आप इन करेंगे तो आपको फायदा होगा। ठीक है, अब मैं पहले बात करता हूँ, ये वर्ड है हुआ, वो, हुम, वो सब, अंता, आप। अब मेरे हाथ इशारा उठ रहा है, लेकिन मैं थोड़ा सा भी आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि अरबी क्या, अना मैं, अंतुम हम सब, नहनु हम सब। अब मैं अगर आपको बताऊं, मैंने कल भी बताया था कि अगर वन फिंगर वाहिद के लिए, सॉरी, दायां हाथ अगर हमारा मुजक्कर के लिए है तो बायां किसके लिए होगा, ये चैट बॉक्स में आपने लिखना है। कल भी बात हो चुकी है, अगर नहीं है तो आज आप बात कर लें। जी जज़ाकल्लाह जी, ब्रदर शुएब ने लिखा हुआ है, पूरी तवज्जो। ये मुन्नस के लिए हो गया। वन फिगर अगर वाहिद सिंगुलर के लिए है तो 4 या ज्यादा फिंगर्स किसके लिए होंगे, ये भी बता दें। एक सिंगल के लिए है तो ज्यादा, अगर इसको वाहिद कहें तो इसको क्या कहेंगे, अगर इसको सिंगुलर कहें तो इसको क्या कहेंगे, प्लूरल, जमा प्लूरल। बेहतरीन जी, माशाल्लाह जी, आप लोग जाग रहे हैं, जज़ाकल्लाह जी। अब मैं बात करता हूँ हुआ, वो गायब है, यहाँ पे आपके सामने मौजूद नहीं है, वो, ठीक है जी, गायब है। तो ये एक सिंगल, और ये इस तरफ आपने इशारा करना है। ठीक है, ये इस लाइन में हुआ। ठीक है, ये अभी एक उंगली चाह रही है, फिर आपको इसकी आगे जाके आएंगे। हुआ, वो, हुम, वो सब, हुआ, वो, हुम, वो सब। अब मैं फिंगर आपकी तरफ ले जाता हूँ और मैं कहता हूँ अंता, आप, फिंगर अपनी तरफ मोड़ता हूँ, अना मैं। अब इसको प्लूरल में करते हैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, यानी कि यहाँ पे हम सब बैठे हुए हैं, अंतुम आप सब, कुछ ज्यादा लोग बैठे हुए हैं। ये फिंगर 4 जमा, सामने 5 लोग, 2 लोग, 3 लोग, 4 लोग, जमा जितने भी हो सकते हैं, प्लूरल 2 से ज्यादा, 3 4 5 6 ज्यादा लोग बैठे तो हम इनको क्या कहेंगे, अंतुम। इधर हम ज्यादा बैठे तो हम कहेंगे नहनु। अगर मैं सिंगल एक की बात करूंगा तो कहूंगा अंता, आप, अना मैं। ये जो लेवल है चेस्ट का लेवल, इस लेवल पे, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ऊपर करना पड़ रहा है ताकि आपको नजर भी आए, थोड़ा सा इस लेवल पे आपके ये सारे इशारे चलेंगे। ठीक हो गया जी, तो अब आप हैंड रेज करें और इसका रिवाइज करवा लें। सिस्टर नादिया का सबसे ऊपर हैंड रेज हुआ है, ये सिस्टर नादिया, फिर आप ही करवा लें। साथ साथ आपने अनम्यूट करना है, जरा काइंडली, सॉरी, म्यूट कर लेना है। जैसे ही आप अनम्यूट करते हैं साथ ही आप म्यूट कर लिया करें। जी सिस्टर नादिया, बाकी म्यूट रखें, ये कामी खान जो है ये म्यूट रखें अपने आप को। जी नादिया अशरफ,
आपकी आवाज नहीं आ रही। शाइस्ता बाबर, सिस्टर शाइस्ता बाबर। हुआ वो, हम वो सब, अंत आप, अना मैं, अंतुम वो सब, नानु हम सब। वो सब नहीं सिस्टर, अंतुम आप सब, वो सब हो चुका है। आप, अच्छा वो आप सब, ये तुम सब, अंतुम आप सब, सही, नानु हम सब। हम सब। जज़ाकल्लाह जी। यहाँ से मैं कोई ब्रदर ले लेता हूँ जी, ब्रदर मोहम्मद अफजल। जी ब्रदर मोहम्मद अफजल, आप अपने आप को अनम्यूट करें, जहाँ पे म्यूट का बटन है वहां पे प्रेस करेंगे तो आप अनम्यूट हो जाएंगे। नहीं हो रहे। ब्रदर अब्दुल मजीद, ब्रदर अब्दुल मजीद, ब्रदर अब्दुल मजीद, नहीं हो रहे। आप जहाँ पे म्यूट का बटन है ना, माइक बना हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप अनम्यूट हो जाएंगे। ये और कोई म्यूट हो रही है क्या? राना, राना साहब आप करवाएंगे? राना अब्दुल सत्तार, यस राना सर। अब्दुल जी करवा दे प्लीज। आना हुआ हुआ सर, हुआ नजर आ हुआ रहा है आपके? जी हुआ वो हम वो प्लूरल, अंतुम अंत मैं भी बोलूंगी। अंत आना अंतुम नाहनु। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह ब्रदर। चलें अब हम आगे चलते हैं, फिर आप साथ ये म्यूट कर लिया करेंगे। जी अब आप बताएं जरा, चैट बॉक्स में थोड़ा सा लिखें, मैं इसको पढ़ चुके हैं। वाह हम अंता ने, ये 6 अल्फाज कितने बार आ रहे हैं? ए बी सी डी में से लिखते हैं जरा काइंडली क्विकली। जी जज़ाकल्लाह, ये तकरीबन 1300 बार, ठीक हो गया जी। जी अब ये थोड़ा सा ट्रिकी आ गया, अंता की जमा। अब आप जब इशारे कर रहे हो तो आपको पता चल जाएगा ना, अंता की जमा तो ये सामने इशारा आ जाएगा, क्या हो जाएगा? अंतुम हो जाएगा। अंतुम हो गया जी, काफी लोगों ने बेहतरीन लिख दिया जी। अना, अना मैं, अना ये, अना क्या हो जाएगा? नाहनु, ठीक हो गया जी। जी वाह तो आपको पता ही है, वो एक, तो जमा क्या हो जाएगी? हम, ठीक हो गया। अब इसका वाहिद बताना है, नाहनु का। नाहनु ये था आना आना जी। सर आप काइंडली चैट बॉक्स में लिखिए फिर थोड़ा सा। अब इसको हम थोड़ी सी ना अरबी बोलचाल, जिसका मैंने कहा था कि बोनस बोनस आपको मिलना है, वो ये बोनस आ गया। अरबी बोलचाल, एक वर्ड होता है मन, वो मिन था जो हमने पहले पढ़ा था, ये ध्यान में रखिएगा। क्या है? मन। मन का मतलब होता है कौन। मन का क्या मतलब होता है? जरा काइंडली म्यूट कर लें अपने आप को सारे। ये राना देखिए, आप अनम्यूट, जो म्यूट है वो अनम्यूट करें ना, सॉरी अनम्यूट, वो म्यूट कर लें अपने आप को। उसके ऊपर क्रॉस होना चाहिए, आपके माइक के ऊपर क्रॉस होना चाहिए, आप उसको ओपन कर रहे हैं उल्टा, ठीक है? फिर आपकी साउंड आती है, डिस्टॉर्शन होती है। उसके ऊपर क्रॉस होना चाहिए, इस तरह क्रॉस बना होगा तो फिर आप जब आपने बात करनी होती है तो उसको आप प्रेस करेंगे तो क्रॉस खत्म हो जाएगा, फिर आप बात कर सकते हैं। बार बार आप लोग अनम्यूट कर रहे हैं जी। मन का मतलब होता है कौन। अब हम जब किसी से पूछेंगे, हुआ हम पढ़ चुके हैं, मैं कहता हूँ मन हुआ, वो कौन है? तो आप क्या कहेंगे? हुआ मुस्लिम, क्योंकि मुसलमान है। अगर मैं कहूँगा मन हुम, वो सब कौन है? हम कहते हैं ज्यादा सारे लोग होंगे, हुम मुस्लिमून, वो मुसलमान है। मन अंता, आप कौन है? तो आप क्या कहेंगे? अपनी तरफ इशारा करेंगे, अना मुस्लिम। मैं आपसे पूछता हूँ आप कौन है? तो आप क्या कहेंगे? अना मुस्लिम। मैं पूछता हूँ, ज्यादा लोग बैठे हैं, मन अंतुम, आप सब कौन है? तो आप क्या कहेंगे? वो जो लोग बैठे होंगे, अना मुस्लिमून। क्या कहेंगे? अना मुस्लिमून। जी इसको कौन रिवाइज करवाएगा? नाहनु नाहनु मुस्लिमून। जी जी आज जी मैं सवाल करता हूँ, आप जवाब दीजिएगा।
ये जिसको मैं कहता हूँ वो अनम्यूट करे प्लीज, बाकी म्यूट रखें प्लीज। जी शाइस्ता बाबर, सिस्टर शाइस्ता बाबर। जी सर। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन हुम, हम मुस्लिमून, मन अंत, अना मुस्लिम, मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर निगत परवेज। जी सिस्टर। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन हुम, हम मुस्लिमून, मन अंत, अना मुस्लिम, मन अंतुम। नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब ये थोड़े से सवालों के जवाब दें चैट बॉक्स में जरा प्लीज, टाइम हमारे पास शॉर्ट होता जा रहा है, जरा चैट बॉक्स में जल्दी से लिख लें। कौन हुम, इसका फहुम, मन अंता, जवाब दें इसका जरा। अंतुम, सॉरी, मन अंता। अरबी बताइए, आप सब कौन हैं। ठीक है, अब ये थोड़ा सा और आपको मैं बता दूं, यहाँ पे पाओ का मतलब होता है और, फा का मतलब होता है पस। आ का मतलब क्या होता है, पस। आ सवालिये के लिए होता है। आ का मतलब होता है क्या। वाओ और फा, पस, आ, क्या। अब इसको हम इनको इसी ज़मायर के साथ मिलाएंगे जो भी हमने पढ़े हैं। बहवा और वो, बहुम और वो सब, वअंता और आप, वअना और मैं, वअंतुम और आप सब, वनहनु और हम सब। ठीक है, तो कोई आप में से रिवाइज करवा दे ये सिस्टर्स। ब्रदर अनीस आप करवा दें। ब्रदर अनीस नहीं करवाना चाह रहे। वह हुआ और वो, वहुम वो सब, वांतुम और आप, वाना और मैं, वांतुम और आप सब, वनहनु और सब, और हम सब, वनहनु और आएगा हम सब, हम सब। जी और ये हम सिस्टर, सब। जी जज़ाकल्लाह जी। ये सिस्टर हमारी कुरातुल ऐन, आप करवा दें काइंडली, अनम्यूट करें, जल्दी से करवा दें। रहमान वहुआ और वो, वहुम और वो सब, व अंता और आप, व अना और मैं, व अंतुम और आप सब, व नहनु और हम सब। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर, बेहतरीन आपने करवा दिया। अब इसको फा को भी साथ लगाएंगे, जब हम फा को लगाएंगे तो पस आ जाएगा, जैसे और आया तो इसकी जगह पस आ जाएगा। का हुआ। जी तलत सिस्टर, सिलत आप करवा दें, ब्रदर है सिस्टर है। फहुवा अनम्यूट है। पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता पस आप, फअन्ना पस मैं, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। जी ये सिस्टर जकरा क्या नाम, आप करवा दें। सिस्टर तलत। अच्छा। ZAKR है सिस्टर, आपका नाम तो मुझे बता दें। जाकरा, जाकरा, जज़ाकल्लाह। फाहुआ, फहुआ, पस वो, फहुआ पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता पस आप, फआना पस मैं, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब अल्फाज का खास इंतखाब, हर ग्रामर के सबक ये बताएगा कि आप कुरान से कितने करीब हो रहे हैं। इसको ग्रामर के तौर पे मत लीजिएगा, ये मत सोचिएगा कि मैं ग्रामर सीख रहा हूँ। आपने क्या कुरान पाक सीखनी है, ये इंशाल्लाह हम आपको इम्प्लीमेंट भी करवाएंगे कि ये वाले कहाँ पे इस्तेमाल हो रहे हैं। इसको ग्रामर के तौर पर मत लीजिए, बल्कि तेज रफ्तार से एक निज़ाम के तहत कुरान में कई बार आने वाले अल्फाज की प्रैक्टिस के तौर पर सीखिए। बस कुछ मिनट में हमने 6 अल्फाज सीखे हैं जो कि कुरान पाक के अंदर 1295 बार, तकरीबन 1300 बार है। तो मुझे बताइए, क्या ये खुश्क फ़वाइद है? क्या मैंने खुश्क तरीके से आपको बताया है कि सिर्फ 6 अल्फाज मैंने आपको बताए? मैंने तो नहीं बताया ज़मायर, मुनफसिला, गायब, हाज़िर, मुतकल्लिम, मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। ठीक है जी। वैसे अगर जो अरबी दान है जो समझते हैं वो हम 6 सिर्फ सिखा रहे हैं क्योंकि कुरान पाक के अंदर ज्यादा मर्तबा आए हैं। वैसे टोटल कितने हैं? ये 14 हैं। जैसे हुआ, हुमा, हुम, या, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंत,
अंती अंतुमा अंतुम अना नहनु। हम दो के और मनस के सीखे के बाद इंशाल्लाह ये नेक्स्ट कोर्सेज के अंदर जाके हम ये सीख रहे होते हैं। यहाँ पे हम 6 को ही लेकर चलेंगे क्योंकि वो कुरान पाक के अंदर बहुत ज्यादा मर्तबा है, जो 2 वाले सीखे हैं बहुत कम इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, जैसे या और इसी तरह ये जो अल्फाज हैं जो मैंने जमा की बात की है उसके अंदर औरत भी शामिल होती है, मर्द भी होते हैं, लेकिन ज्यादा अल्फाज जो है मुज़क्कर के ही इस्तेमाल होंगे कुरान पाक के अंदर। जैसे या अय्युहल्लज़ीना आमनू मर्द और दोनों के मुराद। तो जरा चैट बॉक्स में जरा जल्दी से लिख लें वहम का मायने, ताकि थोड़ी सी आपकी प्रैक्टिस हो जाए। जी और वो सब जी अंतुम फा लग जाएगा तो पस अंतुम का आप इशारा करेंगे तो फौरन आपको पता चल जाएगा। ठीक है जी। अब यहाँ पे एक छोटा सा नुक्ता आपको बताना चाहिए। आप सीख सकते हैं, आप 90 के हैं 100 के हैं, आप सीख सकते हैं। ये मत सोचिए कि मैं नहीं सीख सकता, मैं नहीं सीख सकती। कुरान सीखने के लिए आपको दिमाग थोड़ा सा लगाना पड़ेगा। आपके पास इंतहाई ताकतवर दिमाग है। आप इमेजिन करें कि आपका दिमाग इतना ताकतवर है, आप सोच भी नहीं सकते। देखिए 10,000 करोड़ खुलिए, 1 करोड़ की बात नहीं कर रहा, 10,000 करोड़ खुलिए हैं आप। इससे भी अजीब हर खुलिए के अंदर 20,000 तक शामिल है। इससे क्या अजीब बात होगी, आप 500 टाइम पर सेकंड के हिसाब से आप करते हैं। बहुत ज्यादा गुंजाइश है आपके पास, बहुत ज्यादा आपके पास कुव्वत है आपके पास। इसलिए कभी मत यही कहिएगा कि मैं सीख नहीं सकता, मैं 70 का हूँ, मैं 80 का हूँ, मैं 90 का हूँ। हमारे पास बहुत सी सिस्टर्स ब्रदर्स 90 और अबव थे, उन्होंने ये कोई होमवर्क नहीं किया, कोई कुछ नहीं किया, उन्होंने सीखना स्टार्ट किया। जब वो अच्छा खासा सीख गए, उनको मोबाइल यूज करना नहीं आता था, उन्होंने अपने बच्चों से सीखा और हमारे क्विज़ेस वगैरह किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो टॉप भी किया उन्होंने। ठीक हो गया जी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब याद रखिए कि हमने सबक 1 सिर्फ 1 पढ़ा है, उसके काम पर हमने टोटल 12 अल्फाज सीखे, जो कि कुरान पाक में 7,248 बार है। लेकिन कितनी खुशकिस्मती बात है कि हमने सिर्फ 12 अल्फाज सीखे हैं और कितने ज्यादा कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हम सीख चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। और ये फूल इसको अपने पास रखें, इंशाल्लाह इसकी खुशबू आप मुअत्तर करती रहेगी। इंशाल्लाह ये 20 फूल आपके पास आएंगे। पहला फूल उसकी कंप्लीट गुलदस्ता कुरान पाक की शक्ल में आपके पास होगा जब आप ये कोर्स खत्म कर सकेंगे। 7 होमवर्क को आपने याद रखना है। 2 तिलावत 5 मिनट आप कुरान पाक को देख के पढ़ें। 5 मिनट सिर्फ और सिर्फ आपको जो सूरतें जो चीज़ें याद है उसको पढ़ें। ये बुक शीट है, ये किताब है, इसको पढ़ें। ये जो हमने वीडियो आपको भिजवाते हैं इसको सुने और इसको वो साथ साथ जो भी आपको नमाज में सूरतें करें। अब यहाँ पे एक सबसे बड़ी बात आप ये जहन में रखें कि आप मुंतखब शुदा लोग हैं। अल्लाह ताला ने कुरान सीखने के लिए सिर्फ आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को आपने नज़रअंदाज नहीं करना। हमेशा दुआ करनी, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद करूँगा। ये शीट है, ये शीट के ऊपर भी इस तरह जो मीनिंग्स हैं ये सारे दिए हुए हैं, ये भी आपको बुक्स के साथ मिल जाती है, इसको भी आप पढ़ते रहिए। टीचर बनने आपने सबक में जो पढ़ा है दूसरों को सिखा दीजिए। इंशाल्लाह आप भी उस हदीस के मुताबिक कुरान का सीखना सिखाने वाले जो हैं वो इंशाल्लाह जन्नत में जाएंगे। फिर आप सिखाइए, सबसे बड़ा फायदा आपको होगा जब आप लोगों को बताएंगे तो आपको इसका अच्छी तरीके से याद हो जाएगा। ठीक है जी, कोशिश करें लोगों को जरूर बताएं। और यहाँ से एंड में हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और इसको फैलाने और इसके नफाज में तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।